बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN। मैं हूं हमजा शफी और मैं हूं सानिया चौधरी। सबसे पहले बात करें कि मुल्क में 90 रोज में आम इंतखाबात के इनेकाद से मुतालिक केस की समाअत शुरू हो गई है। चीफ जस्टिस काजी फायजिसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ये समाअत कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने पीपल्स पार्टी को मुकदमे में फरीक बनने की इजाज़त दे दी है और चीफ जस्टिस ने PTI वकील से मुकालमा करते हुए कहा कि आपकी 90 दिनों में इंतखाबात की सदा तो अब गैर मौसर हो चुकी है। जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए, आइन की कमांड बड़ी वाज़ेह है, सदर ने तारीख देना थी, इसमें कोई इख्तलाफ नहीं है। समाअत का अहवाल मजीद बताएंगे इकरामुल्लाह जोया। जी इकराम। देखें, इलेक्शन कमीशन, हुकाम, अटॉर्नी जनरल और PTI के वकील अली जफर इस वक्त अदालत में मौजूद हैं, जबकि पीपल्स पार्टी के वकील फारूक नाइक भी अदालत में मौजूद हैं। वकील अली जफर ने कहा कि अपनी इस्तदा को पर होने चाहिए। वकील अली जफर की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया, जबकि फारूक नाइक जो है पीपल्स पार्टी के वकील हैं, उन्होंने पीपल्स पार्टी ने इस केस में फरीक बनने के लिए दरख्वास्त दायर की है, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि किसी फरीक को एतराज़ तो नहीं अगर अदालत फारूक नाइक साहब को भी इस केस में सुने। वकील PTI ने कहा कि हम फारूक नाइक साहब को खुशामदीद कहते हैं। अदालत ने पीपल्स पार्टी को इंतखाबात केस में फरीक बनने की इजाज़त भी दे दी है, जबकि इंतखाबात 90 रोज में करवाने के हवाले से जो है वकील अली जफर ने कहा कि इंतखाबात जो है वो 90 रोज में ही कराए जाएं, जबकि आपकी 90 दिनों में इंतखाबात की इस्तदा तो अब गैर मौसर हो चुकी है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दी, जिस पर वकील अली जफर ने कहा कि हम बुनियादी इंसानी हकूक की बात करते हैं। चीफ जस्टिस ने इस पर कहा कि इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। अवाम की राय जानने से बेहतर और क्या हो सकता है। जस्टिस की जानिब से रिमार्क है, जिस पर आप अब सिर्फ इंतखाबात चाहते हैं। चीफ जस्टिस का PTI के वकील से मुकालमा हुआ, जिस पर वकील अली जफर ने कहा कि जी हम इंतखाबात ही चाहते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया इकरामुल्लाह जोया। साइफर केस में चेयरमैन PTI के जेल ट्रायल के खिलाफ केस दरख्वास्त पर समाअत करने वाला इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बेंच टूट गया। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर बेंच से अलहदा हो गए। नया बेंच तश्कील दे दिया गया है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब के साथ जस्टिस समन रिफत आज समाअत करेंगी। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने कहा कि पहली समाअत के दौरान जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब की तरफ से दी गई ऑब्जर्वेशन से मुत्तफिक हूँ। उधर साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की अडियाला जेल में तबीयत खराब हो गई। जेल इंतजामिया की दरख्वास्त पर खुसूसी अदालत ने पिम्स हॉस्पिटल मुंतकिल करने की इजाज़त दे दी है। मुल्क भर में गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्की अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। मुख्तलिफ शहरों से गिरफ्तार अफगान बाशिंदों को आर्जी कैंप्स में मुंतकिल किया जा रहा है। मजमूई तौर पर अब तक 1,43,135 अफगान शहरी वापस जा चुके हैं। सिंध के मुख्तलिफ शहरों से हिरासत में लिए गए 400 में से 262 अफगान शहरियों के कानूनी तौर पर मुकीम होने की तस्दीक के बाद उन्हें छोड़ दिया गया। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में पुलिस ने घर घर तलाशी ली। सुपर हाईवे यसरब गोट से 50 से 60 मुश्तबा अफराद को हिरासत में ले लिया गया। गैर कानूनी तारकीन वतन के खिलाफ ऑपरेशन जारी। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में खसूसी कंट्रोल रूम कायम। मुल्क भर में गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान शहरियों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। कराची पुलिस पूरी तरह मुतहरिक। अशरफ कोट में पुलिस की भारी नफरी ने घर घर तलाशी का अमल शुरू कर दिया है। सिंध के मुख्तलिफ शहरों से हिरासत में लिए गए 400 में से 262 अफगान शहरियों की कानूनी होने की तस्दीक हो गई है। बाकी मानदा अफराद को होल्डिंग सेंटर में रखा गया है। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में बड़े पैमाने पर गैर कानूनी तौर पर आबाद अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज कर दिया गया है। पेशावर, लंडी कोटल और कोयटा में आर्जी कैंप कायम किए गए हैं। स्पेशल कंट्रोल रूम में पुलिस, कस्टम्स, नादरा और FIA के नुमाइंदे गैर कानूनी तारकीन वतन के कवायद जमा करेंगे। 25 अक्टूबर से आज तक खैबर पख्तूनख्वा में 52,000 से ज्यादा गैर कानूनी तौर पर कयाम पजीर अफराद का डेटा इकट्ठा किया जा चुका। अपने वतन जाने के लिए बड़ी तादाद में अफगान शहरी तुरखम बॉर्डर पर कायम आर्जी ट्रांसिट कैंप्स पर मौजूद हैं। FC ने मुतल्लिका अफगान हुकाम के साथ मुशावरत के बाद तुरखम बॉर्डर आज के लिए रात 11 बजे तक खुला रखने का फैसला किया है। जिला अटक के मुख्तलिफ इलाकों से 200 से ज्यादा गैर कानूनी अफगानों को गिरफ्तार किया गया है। जेर हिरासत अफराद को ट्रांजिट कैंप मुंतकिल कर दिया गया। जेहलम से खवातीन और बच्चों समेत 98 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। धानिया से 18 और राजमपुर से 150 अफगानों को वापस भेजा गया। सांगला हिल इंतजामिया ने कानूनी दस्तावेजात न होने पर मुतादिद अफगान बाशिंदों को गिरफ्तार कर लिया। मजमूई तौर पर अब तक 1,43,135 अफगान शहरी वतन वापस जा चुके। वेलकम बैक। आपको बताएं कि पंजाब में फ़ज़ाई आलूदगी की सूरत हाल इंतहाई संगीन है। स्मोक की शिद्दत में इजाफा हो गया है और लाहौर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 400 से ज़ायद हो चुका है। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर का पहला नंबर बरकरार है। शहर में स्मोक इमरजेंसी नाफिज, तालीमी इदारों में मास्क का इस्तेमाल लाजमी करार दे दिया गया। तफसीलात अहमद हसन की इस रिपोर्ट में देखिए।
پنجاب کے مختلف اضلاع سمیت لاہور شدید فضائی آلودگی کی لپیٹ میں اسموگ کی شدت سے شہری مختلف بیماریوں کا شکار ہونے لگے۔ نگران وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر لاہور میں اسموگ ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ اسکول اور کالجوں میں ماسک کا استعمال لازمی قرار دے دیا گیا، تاہم آج طلباء کی بڑی تعداد ماسک کے بغیر اسکول پہنچی۔ والدین اور اساتذہ کہتے ہیں کہ حکومت کا ماسک کا استعمال لازمی قرار دینے کا فیصلہ درست ہے۔ اویئرنیس دینے کے لیے تھوڑا سا کلاسز میں بچوں کو جو ہے انسٹرکشن دی جائیں گی، انہیں سختی سے کہا جائے گا کہ وہ ماسک جو ہے اس کا استعمال دوبارہ سے شروع کر دیں۔ ڈی جی محکمہ مالیات ظہیر عباس کا کہنا تھا کہ اسموگ کی بڑی وجہ فصلوں کی باقیات کو جلانا، آلودگی کی بڑی وجہ دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں اور فیکٹریاں ہیں، جن کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ ویدر کنڈیشن بنی ہوئی ہے اتر پردیش سے لے کے ہمالیاز تک، وہ ویدر کنڈیشن اگلے کچھ 4-5 دنوں میں چینج ہو جائے گی۔ اس سے جو آپ کا AQI ہے وہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا، اور ہم نے جو لوکل پلوٹنٹس ہیں، جو لوکل اریٹینٹ ہیں، جو کہ بیڈ AQI میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، ان کو بڑا افیکٹولی مینج پہلے بھی کیا ہوا تھا، آگے بھی کریں گے۔ ڈی جی محکمہ مالیات کا کہنا تھا کہ شہریوں کو اسموگ کے خاتمے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ ابھی بارش کا کوئی امکان نہیں، اسموگ سے بچنے کے لیے شہری احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ کراچی کے لیبر اسکوائر لانڈھی میں اربوں روپے کے پانی چوری کی واردات کا سنسنی خیز انکشافات سے بھرپور مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ مقدمے کے مطابق پانی چور مافیا نے 15 فٹ گہری سرنگ کھود رکھی تھی، جس کے ذریعے 54 انچ قطر کی لائن سے 6 کنیکشن لگا کر روزانہ لاکھوں گیلن پانی چوری کیا جاتا تھا۔ بابر سلیم تفصیلات رپورٹ کریں گے۔ لانڈی لیبر اسکوائر میں اربوں روپے کی پانی چوری کا انکشاف سے بھرپور مقدمہ سکن تانے میں واٹر کارپوریشن کے افسر محمد یعقوب کی مدیت میں درج۔ متن مقدمہ کے مطابق 29 اکتوبر کو لیبر اسکوائر لانڈی میں غیر قانونی ہائیڈرنٹ زینت RO پلانٹ پر چھاپہ مارا گیا۔ پانی چور مافیا نے 15 فٹ گہرائی میں سرنگ بنا رکھی تھی، جس کے ذریعے حالیجی کنڈیوٹ کی 54 انچ قطر کی پائپ لائن سے 4 انچ کے 6 کنیکشن لیے گئے تھے۔ ان پائپوں کے ذریعے زیر زمین بنائے گئے 3 بڑے بڑے ٹینکوں میں پانی سٹور کیا جاتا تھا۔ ان ٹینکوں سے 8 انچ کی پائپ لائن کے ذریعے پمپنگ کا نظام وضع کیا گیا تھا۔ مقدمے میں کاشف سلیم، شعیب، اماد قائم خانی، عبدالخالق مروت، محمد شفیق اور 10 نامعلوم ملزموں کو نامزد کیا گیا ہے۔ گرفتار ملزموں سے منی کلاشنکوف اور ریپیٹر رائفل بھی برآمد ہوئی۔ آگے بڑھیں اور بات کریں پاکستان اور IMF کے درمیان 71 کروڑ ڈالر کی قسط کے لیے مذاکرات کا باقاعدہ آغاز ہو گیا۔ پاکستان نے IMF کو ابتدائی اہداف پر عمل درآمد رپورٹ پیش کر دی۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق IMF وفد نے معاشی ٹیم کے اقدامات کو سراہا ہے۔ اقتصادی جائزے کے لیے IMF وفد کی پاکستان آمد۔ پاک IMF مذاکرات کا آغاز۔ مذاکرات کی کامیابی پر 71 کروڑ ڈالر کی قسط ملے گی۔ IMF وفد پاکستانی معاشی ٹیم سے مذاکرات کے لیے وزارت خزانہ پہنچا۔ IMF مشن کے ساتھ معاشی ٹیم کا تعارفی سیشن ہوا۔ نگران وزیر خزانہ، گورنر اسٹیٹ بینک اور معاشی ٹیم نے پاکستان کی نمائندگی کی۔ عالمی مالیاتی ادارے کے مشن کو ابتدائی طور پر اہداف پر عمل درآمد رپورٹ پیش کر دی گئی۔ ذرائع کے مطابق نگران وزیر خزانہ نے IMF حکام کو بتایا کہ اقتصادی جائزے تک IMF کی تمام شرائط پر عمل درآمد ہو چکا ہے۔ قرض پروگرام کے تحت تمام اہداف پر عمل درآمد ہو رہا ہے۔ قرض پروگرام میں رہتے ہوئے تمام اہداف پر عمل درآمد کریں گے۔ IMF وفد نے پاکستانی حکام پر واضح کر دیا کہ پاکستان کو تمام اہداف پر سختی سے عمل درآمد کرنا ہے۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق IMF وفد نے معاشی ٹیم کے اقدامات کو سراہا۔ IMF کے ساتھ کامیاب اقتصادی جائزہ مکمل ہونے پر 71 کروڑ ڈالر کی قسط ملے گی۔ ملک میں 90 روز میں عام انتخابات کے انعقاد سے متعلق کیس کی سماعت جاری ہے اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ یہ سماعت کر رہا ہے۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ کیا سپریم کورٹ انتخابات کی تاریخ دے سکتی ہے؟ کیا ہم صدر کے خلاف جا کر خود انتخابات کی تاریخ دے سکتے ہیں؟ ان کا کہنا تھا کہ انتخابات کے انعقاد کے لیے پوری مشینری شامل ہوتی ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے، جس دن قومی اسمبلی تحلیل ہوئی اسی دن صدر تاریخ دیتے تو کوئی بھی اعتراض نہیں اٹھا سکتا تھا۔ ملک میں 90 روز میں عام انتخابات کے انعقاد سے متعلق کیس کی سماعت جاری ہے۔ سماعت کا احوال بتائیں گے اکرام اللہ جویہ۔ جی اکرام۔ لیکن چیف جسٹس نے ریمارکس دی ہیں کہ آرٹیکل 248 کو بھی دی ہے اور آپ کو بتائیں کہ ملک میں 90 روز میں عام انتخابات کے انعقاد سے متعلق کیس کی سماعت جو ہے وہ اس وقت جاری ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ سماعت کر رہا ہے۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا، کیا سپریم کورٹ انتخابات کی تاریخ دے سکتی ہے؟ کیا ہم صدر کے خلاف جا کر خود انتخابات کی تاریخ دے سکتے ہیں؟ ان کا کہنا تھا انتخابات کے انعقاد کے لیے پوری مشینری شامل ہوتی ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے، جس دن قومی اسمبلی تحلیل ہوئی اسی دن صدر تاریخ دیتے تو کوئی بھی اعتراض نہیں اٹھا سکتا تھا۔ آپ کو بتائیں کہ یہ ملک میں 90 روز میں عام انتخابات کے انعقاد سے متعلق کیس ہے، جس کی سماعت اس وقت چل رہی ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ یہ سماعت کر رہا ہے۔
इकरामुल्लाह जोया से हमारा रब्ता बहाल हुआ है, उनसे मज़ीद डिटेल्स लेते हैं। इकराम, बताइएगा क्या अहवाल रहा समाअत का अब तक? जबकि चीफ जस्टिस की जानिब से रिमार्क दिए गए हैं कि इलेक्शन कमीशन का कहना है सेक्शन 57 के तहत अब तारीख देने का इख्तियार हमारा है। जस्टिस हसन मुल्ला ने कहा कि हमें सदर के दफ्तर का बहुत एहतराम है, सदर के पास इख्तियार था तो उन्होंने तारीख क्यों नहीं दी, चीफ जस्टिस की जानिब से पूछा गया। चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि सवाल यह है कि सदर मुमलिकत ने तारीख क्यों नहीं दी। चीफ जस्टिस का कहना था कि अगर आपको हक हो तो इस फैसले को कैसे लिखेंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि मैं फैसले में लिखूंगा कि 54 दिनों का शेड्यूल सामने रखते हुए सदर तारीख दें। अगर ऐसे आर्डर की खिलाफ वर्जी हो तो क्या हम सदर को तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर सकते हैं। चीफ जस्टिस की जानिब से जो है ये सवाल उठाया गया, जबकि चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि सदर मुमलिकत तो कहेंगे हमें आर्टिकल 248 के तहत इस्तिस्ना हासिल है। हुकूमत, इलेक्शन कमीशन या सदर जिसने खिलाफ वर्जी की इनको नताइज का सामना करना पड़ेगा। जस्टिस हसन मुल्ला की जानिब से रिमार्क सामने आए। चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि आप जो दलाइल दे रहे हैं इससे तो सदर मुमलिकत पर आर्टिकल 6 लग जाएगा। जस्टिस हसन मुल्ला ने कहा कि आइन मुअत्तल करने की सजा पर आर्टिकल 6 लगता है, जबकि चीफ जस्टिस ने कहा कि मेरी राय में अभी तक आईनी खिलाफ वर्जी नहीं हुई और 7 नवंबर की तारीख गुजरने के बाद आइन की खिलाफ वर्जी की बात होगी। हम कोशिश करेंगे कि आज ही केस मुकम्मल कर लें। ये चीफ जस्टिस की जानिब से रिमार्क सामने आया, जबकि केस की समाअत के दौरान जस्टिस हसन मुल्ला ने कहा कि जो भी आइन के मुताबिक और ये समाअत इस वक्त भी जारी है। इकरामुल्लाह जोया, आप हमें तफसीलात बता रहे थे, आपका शुक्रिया।